अस्सलाम वालेकुम। उर्दू कासिद पे किस तरीके से पोस्ट लगा सकता है एक राइटर खुद, वो मैं आज आप लोगों को बताऊंगा। जब भी कोई एक नया राइटर उर्दू कासिद पे खुद से लिखना चाहता है, क्योंकि उसके दो ऑप्शन हैं। एक तो आप हमें अपनी जो भी आर्टिकल्स हैं, न्यूज़ हैं, वो ईमेल कर देते हैं और फिर हमारे एडिटर उसको लगाते हैं। एक हमने ऑप्शन दिया हुआ है कि आप खुद अपनी पोस्ट लगा सकते हैं। उसके लिए आप हमें अपना ईमेल एड्रेस और नाम भेजेंगे, हम आपका एक अकाउंट क्रिएट कर देंगे और फिर आप खुद लॉगिन कर सकते हैं। वो मैं आपको बताता हूँ कैसे। उर्दू कासिद डॉट एस सी पे आप जाएंगे और उल्टे हाथ पे ऊपर आप ये देखेंगे लॉगिन का बटन है, यहाँ आप क्लिक करेंगे। जो यूज़र नेम आपको दिया गया है वो आप यहाँ लिखेंगे और जो पासवर्ड आपको दिया गया है वो आप यहाँ लिखेंगे, और लॉगिन करने के बाद आप अपना पासवर्ड चेंज भी कर सकते हैं और लॉगिन करेंगे। अब आपने ये देखा, ये लॉगिन करने के बाद आपके पास उर्दू कासिद का ये पेज दोबारा से खुला, लेकिन अब आप सबसे ऊपर देखेंगे ये एक ब्लैक कलर के जो आ रहा है लाइन, यहाँ पे मेरा नाम लिखा है शहजाद अंसारी और मेरी प्रोफाइल में तरमीम। मैं यहाँ जाऊँगा और प्रोफाइल में तरमीम करते हुए मैं यहाँ पासवर्ड तरतीब दें पे क्लिक करके एक नया पासवर्ड, ये ऑटोमेटिकली एक पासवर्ड भी आपको दे देगा। आप उसको यहाँ प्रोफाइल अपडेट कर सकते हैं या यहाँ पे आप अपनी मर्ज़ी का पासवर्ड भी लिख सकते हैं और फिर उसको अपडेट कर सकते हैं। तो ये तो हो गया पासवर्ड। आप जो हमने आपको पासवर्ड दिया आप उसको किस तरह से चेंज करेंगे। अब हम आते हैं पोस्ट के ऊपर। अब आप सीधे यहाँ पे देखेंगे ये ब्लैक जो बॉर्डर है उसमें आपको यहाँ पे पोस्टें का ऑप्शन नज़र आएगा। तो यहाँ पे आप जाएंगे तमाम पोस्ट, तो यहाँ पे आपकी लिखी हुई तमाम पोस्ट जो आपने अगर पहले लिखी हैं वो आ जाएंगी। और अगर आपने नई पोस्ट लिखनी है तो यहाँ पे एक ऑप्शन है नई पोस्ट शामिल करें, या आप यहाँ से भी जा सकते हैं नई पोस्ट शामिल करें। अब आप उर्दू में लिख सकते हैं अपना टाइटल यहाँ पे। जैसे मैं लिखता हूँ उर्दू कासिद, तरीका उर्दू कासिद में पोस्ट आने का तरीका मेरा टाइटल हो गया। अगर मैं चाहूँ मेरे पास कोई सब टाइटल है तो मैं यहाँ लिखूँगा, नहीं तो मैं सीधा आ जाऊँगा इस नीचे बॉक्स के ऊपर, इस बॉक्स के ऊपर, और यहाँ पे लिखी जाएगी पूरी खबर उर्दू। इस तरीके से आप पूरी खबर, ये तो मैं एक लाइन आपको फर्जी एक टेक्स्ट लिख रहा हूँ। आप यहाँ पे पूरी लाइन, पूरा आर्टिकल यहाँ पे लिख सकते हैं बगैर किसी कीबोर्ड के। आपका अपना इंग्लिश का कीबोर्ड जो है वो ही इस पे काम करेगा। अच्छा, इसमें जो ख़बर लगाने का तरीका है उसमें हमें बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना है। आपने ये टाइटल और अपनी आर्टिकल, ख़बर जो भी है आपका मवाद वो आपने यहाँ पे डाला। उसके बाद आपने ये डिसाइड करना है कि आपका ये जो राइटिंग है ये किस कैटेगरी में है। स्टैंडर्ड है या आप इसमें कोई वीडियो लगाना चाह रहे हैं। अगर तो आप इसकी टाइटल के नीचे या ऊपर वीडियो लगाना चाह रहे हैं तो फिर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा वीडियो का, और यहाँ आप कोई भी वीडियो जो यूट्यूब पे है वो आप शेयर कर सकते हैं। उसका उसका तरीका ये है, हम मिसाल के तौर पे youtube.com पे जाते हैं। अब मिसाल के तौर पे ये वीडियो हमने उस टाइटल पे लगानी है तो हम यहाँ पे एक ऑप्शन आप देखेंगे डेला पे जाके हम ये जो लिंक है ये कॉपी कर लेंगे
اور کاپی کرنے کے بعد ہم اس جگہ پہ جو ہم نے یہاں پہ ویڈیو پہ کلک کیا تھا اور یہاں پہ آ کے وہ لنک ہم پیسٹ کر دیں گے۔ اب ہم آتے ہیں نیچے۔ اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ کیٹیگری آپ نے صحیح چوز کی ہو۔ یہاں سے آپ چوز کریں گے، اگر تو آپ کوئی خبر ہے تازہ ترین ہے تو وہ آپ یہاں ڈالیں گے، اگر کوئی تقریب کی سے ریلیٹڈ کوئی خبر ہے وہ آپ یہاں ڈالیں گے، ثقافت، ٹیکنالوجی، ہلکا ارباب ذوق میں ہم زیادہ شاعری وغیرہ ڈالتے ہیں، تو یہاں سے آپ چوز کریں گے اپنی کیٹیگری۔ ایسا نہیں کہ آپ ساری کیٹیگریز پہ کلک کر دیں گے، آپ جو آپ کی مضمون سے ریلیٹڈ ہے وہ آپ یہاں سے چوز کریں گے۔ تعلیم پہ میں کر دیتا ہوں، فی الحال یہ کیٹیگری یہاں پہ موجود ہے۔ پھر ہم اس سے نیچے آتے ہیں۔ یہ آپشن آپ لوگوں کے لیے، جو باقی آپشن ہیں سوشل میڈیا کے، یہ آٹو پہ ہیں، اس کو آپ کو چھیڑنے کی ضرورت بالکل بھی نہیں ہے، یہ آلریڈی سیٹ ہیں۔ پھر آپ آتے ہیں نمایاں تصویر، مقرر کردہ نمایاں تصویر۔ اب یہاں پہ آپ نے کلک کیا تو آپ کے پاس دو آپشن ہوں گے، یا تو وہ تصاویر جو آپ پہلے سے اپلوڈ کر چکے ہیں وہ یہاں موجود ہوں گی، نہیں تو ایک تصویر آپ فائل اپلوڈ کریں پہ کلک کریں گے اور یہاں سے فائل منتخب کریں جو اس مضمون سے مناسبت اس کی ہو کوئی نہ کوئی، یہاں سے آپ اپنی فائل چوز کر سکتے ہیں۔ اب جیسے میں نے کمپیوٹر میں یہ فائل ہے، فی الحال میں آپ کو صرف ڈیمو کے طور پہ یہ تصویر ایک کیسے لگائی جائے وہ بتا رہا ہوں، لیکن میری گزارش ہے کہ جب بھی آپ کوئی آرٹیکل لکھیں، خبر لکھیں، اردو کا کچھ بھی آپ ڈال رہے ہیں، تو وہ تصویر جو ہے وہ اس رائٹنگ جو آپ کی ہے اس سے میچ کرنی چاہیے۔ یعنی کہ مثال کے طور پہ اگر آپ اسٹاک ہوم کے بارے میں کوئی خبر لکھ رہے ہیں اور وہ تصویر اسٹاک ہوم کی ہو، اگر کسی خاص تقریب کے بارے میں بات ہو رہی ہے تو اس کی تصویر ہو، اور وہ تصویر کا کاپی رائٹ بھی آپ کے پاس ہو۔ اگر ایسا نہیں ہے تو آپ ہمیں ای میل کریں، ہم آپ کو وہ تصویر بھی اس کا ارینج کر کے دیں گے۔ فی الحال یہاں پہ آپ نے تصویر چوز کی، یہ رائٹ کا نشان آ گیا اس پہ، اور یہاں سے نمایاں تصویر مقرر کرنے پہ آپ نے کلک کیا تو یہ تصویر یہاں پہ جب آ گئی، یہ آپ کی رائٹنگ جو ہے ریڈی ہو گئی ہے، اور آپ نے جا کے اس کو فائنل کرنا ہے، شائع کریں۔ اور یہ آپ کی پوسٹ جو ہے وہ پبلش ہو گئی۔ یہ اردو قاصد کے مین پیج پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پوسٹ جو ہے وہ نظر آ گئی ہے۔ اب اسی طریقے سے تمام پوسٹ میں ہم جاتے ہیں، کیسے اس پوسٹ کو اب آپ نے ڈیلیٹ کرنا ہے یا آپ نے اس کی کیٹیگری چینج کرنی ہے، تو ایک ہمارے پاس آپشن ہے فوری ترمیم۔ فوری ترمیم میں یہاں پہ اب آپ کیٹیگری چینج کر سکتے ہیں، یہ آپ کو نظر آ رہی ہیں، ٹیگس ہیں، کیٹیگریز ہیں۔ اسی طریقے سے اگر ہم نے اس کو ڈیلیٹ کرنا ہے، اس پوسٹ کو خاص، تو ہم اس کو ردی کی ٹوکری میں یہاں پہ کلک کر کے ڈال سکتے ہیں اور یہ پوسٹ ڈیلیٹ ہو جائے گی، اور پھر وہی آپ دیکھیں گے کہ وہ پوسٹ جو ہے وہ مین پیج سے بھی ڈیلیٹ ہو جائے گی۔ یعنی کہ یہ ہو گیا پوسٹ لگانے کا اور پوسٹ میں ترمیم اور ڈیلیٹ کرنے کا طریقہ۔